अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्रिटिकल टॉक में खुश आमदीद। नाज़रीन, निगरान सेटअप जे अचण खां पोइ ॾिठो वञे त पीपल्स पार्टी जे वज़ीरनि जे ख़िलाफ़ कार्रवाई थियणु शुरू थियूं आहिनि ऐं ताज़ो मीर मुर्तज़ा भुट्टो जो केस जेको आहे वरी रीओपन थियणु पियो वञे ऐं कल्ह जेका श्री रहमान प्रेस कॉन्फ्रेंस कई आहे उन में उन इहो तासुर ॾिनो आहे त जेकॾहिं मतिलबु 90 डेज़ में इलेक्शन न थींदी त आईनी बहिरान पैदा थींदो ऐं हुन सां जेको तासुर जुड़ियो आहे त हुननि खे शायदि कुझु ज़रियनि वटां इहो मालूम थियो आहे त शायदि इलेक्शन न बि थिए 90 ॾींहंनि में। ऐं ॿिए पासे ॾिठो वञे त GDA हिकु वॾो प्लेटफॉर्म आहे सिंध में सियासी मुतबादिल आहे, लेकिन उन जो वञा कोड़ो को लाइमल नज़र अचे कोन थो ऐं ॾिठो वञे त छा GDA पीपल्स पार्टी जी जेका 15 साल कारकर्दगी आहे उहा उनखे हिकिड़ो जेको आहे पंहिंजो हिकिड़ो वोट जो स्लोगन उन मां जेको कारकर्दगी जो स्लोगन आहे उहो कढी सघंदी या न कढी सघंदी। त हाणे ईंदड़ सेटअप सियासी मंज़रनामे छा पियो थियणु वञे, इन सभिनी सवालनि जा जेके आहिनि जवाब ॾियण लाइ असांखे हिन प्रोग्राम में जॉइन कयो आहे GDA रहनुमा सरदार रहीम साहब। सरदार साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। क्या होने जा रहा है, क्या समझ रहे हैं कि आइंदा 90 दिन में इलेक्शन होंगे नहीं होंगे? देखिए, हमारा जो तज्जिया है और हमारा जो राय है और स्टैंड है वो ये कि बहुत मजाक हो गया। अब सीरियसली मुनसिफाना, शफाफ और ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस होने चाहिए। आईनी तकाज़ा 90 दिन में होने चाहिए, लेकिन चूंकि तमाम जो गवर्नमेंट की पॉलिटिकल पार्टीज़ थीं जो पिछले जिनके पास इक़्तिदार था, उन्होंने एक आईनी इदारा काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट है, उसमें उन्होंने ये फ़ैसला किया कि नई हल्का बंदियाँ जो है या नई जो सेंसस है उसकी बुनियाद पे इलेक्शंस हों। अब नई अगर जो सेंसस है उसके बुनियाद पे इलेक्शंस होंगे तो जाहिर है कि वो 90 दिन में नहीं हो सकते, क्योंकि एक प्रोसेस है जो उसके लिए इलेक्शन कराने के लिए डिलिमिटेशंस होती हैं, डिलिमिटेशन पे एतराज़ात मांगते हैं, उसके जवाबात आते हैं, उस पर फैसले होते हैं, फाइनल होता है, फिर नोटिफिकेशन होती है और फिर इलेक्शन का शेड्यूल आता है। तो इलेक्शन कमीशन ने अब दिसंबर की तारीख दी है कि ये प्रोसेस कंप्लीट डिलिमिटेशन का दिसंबर में होगा। तो जबकि 90 दिन नवंबर में गुजर जाते हैं, तो इसका मतलब है कि 90 दिन में इलेक्शन कमीशन तैयार नहीं है कराने के लिए। ठीक, अब जिन लोगों ने ये फैसला किया था कि नई सेंसस की बुनियाद पर इलेक्शन हों काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में, अब उनको समझ में आई है कि ये जितने इलेक्शन दूर होंगे, लंबे होंगे, यानी कि 90 दिन के अंदर अगर नहीं होंगे, ज़्यादा देर में होंगे, तो इतना ही सियासी नुकसान उनका होगा। क्योंकि इस वक्त 15 साल से जैसे पीपल्स पार्टी है, इनकी हुकूमत सिंध में थी और इनके जो है पंजे गड़े हुए थे एडमिनिस्ट्रेशन में, सारी ब्यूरोक्रेसी इनकी उखाड़ फिचाड़ करके इन्होंने लगाई थी। तो अगर इलेक्शन 90 दिन के बाद हुए तो जाहिर है कि ट्रांसफ़र पोस्टिंग्स होंगी और बहुत सारी चीज़ें जो है इनके गिरफ्त से निकल जाएंगी। तो ये हमेशा आदी है इस बात के कि एडमिनिस्ट्रेशन की सपोर्ट से ये हेरा फेरी करते हैं इलेक्शन में। तो सारे DSP, ESP, SSP, DIG, DC वगैरह इनके अपने लगाए में, तो जाहिर है कि ये जो धांधली करते हैं ये उनकी सपोर्ट मिल जाती है एडमिनिस्ट्रेशन की, तो वो गिरफ्त जो है कमज़ोर हो जाएगी। इस वजह से अब इन्होंने चीखना शुरू कर दिया है कि 90 दिन में इलेक्शन होंगे। ठीक है, बात तो सही है। यहाँ पे मैं आपके मतलब जबकि आपको पता है कि पीपल्स पार्टी ने CCI में ये मतलब ये तासुर है कि लिख के दे के आए हैं वो कि ये जो डिलिमिटेशंस के बाद ही जो है वो मतलब डिलिमिटेशंस पे एग्री करके आए हैं वो, इनको पता भी है कि डिलिमिटेशंस 14 दिसंबर से पहले नहीं होने वाली। तो ये जो तासुर दिया जा रहा है कि आईनी बहरान, इसका क्या मतलब है? देखिए, वो उसी पे मैं आ रहा था कि ये आइन की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं कि होगी। तो आइन की खिलाफ वर्जी तो ये जब हुकूमत में थे, PDM की हुकूमत थी जिसमें पीपल्स पार्टी शामिल थी, वो तो आइन की खिलाफ वर्जी तो इन्होंने आंख बंद करके एक्सेप्ट की थी जब पंजाब के इलेक्शंस 90 दिन में आज तक नहीं हुए।
عبوری حکومت بھی بنا دی اور وہ چل رہی ہے، اور جو جس طرح سے چل رہی ہے ساری دنیا کو پتہ ہے. تو آئین کی خلاف ورزی کے تو یہ موجد یہ خود ہے. آئین کی خلاف ورزی انہوں نے خود کرائی ہے. آئین کی اہمیت ختم کر دی ہے انہوں نے. جو ہے اس کو مطلب اس پہ پابند نہیں رہے. تو آئین کی خلاف ورزی کی سزا اگر کوئی ہے تو یہ تو ان کو ملنی چاہیے نا. اور اب یہ ان کا جو یہ موقف کہ آئین کی خلاف ورزی ہو جائے گی، تو یہ تو صرف ایک بڑا ایکسپوز ہو چکے ہیں، اور اس میں کوئی اب ایسی جان نہیں ہے، وزن نہیں ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر 90 دن میں الیکشن نہ بھی ہوئے، لیکن جب بھی ہوں گے وہ شفاف اور صاف ستھرے اور ٹرانسپیرنٹ الیکشنز ہونے چاہیے، منصفانہ ہونے چاہیے، سب کو ایکول اپرچونٹیز ملنی چاہیے. اچھا، آپ بات کرتے ہیں کیبنٹ کے حوالے سے، مطلب پیپلز پارٹی یا جس طرح سے ابھی کچھ وہ ہیں مطلب حلقے ہیں، وہ یہ تاثر دے رہے ہیں کہ کیبنٹ جو ہے وہ بہت زیادہ وہ نہیں اٹھائے گی، نان سندھیز ہیں اس میں، اور اس طرح کے معاملات سے تاثر وہ بھڑکا رہے ہیں اس طرح کا. جی ڈی اے کو کتنا کانسنٹ میں لیا گیا تھا کیبنٹ سلیکشن کے حوالے سے؟ ہماری کوئی اس میں مشاورت نہیں ہوئی تھی، اور ہمیں کوئی اس کے کنسرن بھی نہیں ہے، کیونکہ یہ ایک عبوری حکومت ہے، یہ ٹرانزٹری حکومت ہے. یہ آج ہے، کل جو ہے الیکشنز ہوں گے بھی نہیں ہوگی. تو ہم تو یہ چاہ رہے ہیں کہ جو بھی عبوری حکومت مطلب یہی ہے کہ ٹیمپریری ہے. تو ہمیں اپنے وزیر ڈالنے کا کوئی ایسا پلان نہیں تھا. پیپلز پارٹی کا تھا، اور ان کے جب نہیں آئے تو پھر اس وجہ سے وہ زیادہ پریشان ہیں. اچھا، تو اب اگر اوپر کی بات کریں تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ عمران خان کی ریٹائرمنٹ ہے ابھی، تو لگتا ہے کہ اچھا بلے کا الیکشن اس کے جو ہے وہ برعکس جو ہے وہ کہتے ہیں کہ الیکشن میں بیٹ کا جو ہے وہ نشان بھی آئے گا. تو آپ کو مطلب دوسری طرف مولوی صاحب ہیں وہ سندھ میں اپنی لابنگ کر رہے ہیں یہاں پہ، تو کیا کوئی مکس کیا سمجھ رہے ہیں کس طرح کی جو ہے وہ چارٹ بننے جا رہی ہے اوپر فیڈریشن میں؟ کیا سمجھ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کا کچھ نون لیگ کے ساتھ ہو پائے گا، یا ان کو سائیڈ لائن کیا جا رہا ہے، یا ان میں آپس میں کچھ بن نہیں رہی؟ دیکھیں، اب تو یہ آئندہ جیسے وقت گزرے گا تو چیزیں جو ہیں زیادہ کھل کے سامنے آئیں گی. لیکن ایک چیز تو ڈیفینیٹلی میں کہہ سکتا ہوں کہ وہ کہتے ہیں نا اردو میں، بکرے کی ماں کب تک خیر بنائے گی. تو پیپلز پارٹی کے 15 سال جو ہیں، انہوں نے جس طرح سے کرپشن کی ہے، اقرباری کی ہے، منمانی کی ہے، اب وہ ایکسپوز ہوتی چلی جائے گی. اور ابھی سے ہم سن رہے ہیں کہ وزیروں کے خلاف کیسز کھل رہے ہیں. جو کیسز انہوں نے بند کر دیے تھے، جو ان کے خلاف کیسز تھے، وہ بھی کھل رہے ہیں، کرمنل کیسز. تو پھر وہ جب کٹہرے میں آئیں گے تو عوام کے سامنے بھی ان کی چیزیں سامنے آئیں گی. اور پھر جو کارکردگی ان کی عدم کارکردگی 15 سال کی رہی ہے، وہ بھی عوام دیکھے گی، اور اسی کی بنیاد پر ایک سیاسی ماحول بنے گا جس کی وجہ سے لوگ جو ہے نا ووٹ دیں گے. اور انشاءاللہ ہمیں پوری امید ہے کہ جی ڈی اے ایک مضبوط آلٹرنیٹو کے طور پر ابھری ہے ابھی، اور مزید لوگ بھی اس میں شامل ہوں گے سیاسی، اور یہ اگلی گورنمنٹ جو ہے انشاءاللہ جی ڈی اے بنائے گی. میر مرتضیٰ بھٹو کیس کو کیا دیکھتے ہیں؟ مطلب 15 سال 14 سال کے بعد دوبارہ ری اوپن ہوا، ایک ایز یوزول ہے، یا پریشر ڈالنے کے لیے کسی جو ہے وہ فرد یا کسی طرح کے جو ہے وہ پارٹی پر ہے، یا کوئی ایک جوڈیشل پروسیس کی طرح یہ ہوا ہے؟ مطلب واٹ دا پرپز بیہائنڈ ری اوپننگ آف مرتضیٰ بات کیس؟ یہ ہے کہ جب گورنمنٹ میں ہوتے ہیں اور جو کیسز کے فیصلے گورنمنٹ میں جو پارٹیاں ہوتی ہیں وہ سمجھتی ہیں ان کے خلاف جائیں گی، تو وہ کیسز کے فیصلوں کا رخ موڑ دیا جائے گا. اور جو جینیون کیسز ہوتے ہیں جن پہ کارروائی ہونی چاہیے اور ہسٹری کا حصہ ہوتے ہیں وہ کیسز، وہ بھی دبا دیے جاتے ہیں. مثلا میر مرتضیٰ بھٹو کا کیس تو اپنا مرڈر کا کیس ہے، بالکل کھلے عام. لیکن ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا بھی کیس تو ایک جوڈیشل مرڈر کا کیس ہے. وہ کیوں نہیں اٹھایا گیا؟ 15 سال کی حکومت رہی اور الائنسز میں پی ڈی ایم میں بھی رہے، وہ کیوں نہیں رکھا گیا ایز پارٹ آف بارگیننگ چپ کہ ہم آپ کے ساتھ حکومت میں شامل ہوں گے اگر آپ یہ ہمارے فاؤنڈر چیئرمین کا کیس جو ہے اس کو پرسو کریں گے. تو یہ جو سلیکٹیو جسٹس کا نظام
इन्होंने अपने लिए जो है ना चुना है, वो मैं समझता हूँ कि ये तो अवाम के जज्बात के साथ खेल रहे हैं। और मुझे नहीं पता कि इस केस का क्या बनेगा, लेकिन जस्टिस तो होना चाहिए सबके साथ। अच्छा, जैसे इस तरह से एक तो वो है, अच्छा एक अभी एक तासुर उभर है जिस तरह से कुछ न्यूट्रल आईजी वगैरह चेंज हुए हैं, ब्यूरोक्रेसी वगैरह चेंज हुई है, तो इससे ये तासुर उभर है कि अभी कुछ पीपल्स पार्टी के और वुज़रा के खिलाफ ही करप्शन का एक नया जो है वो केसेस खुलेंगे, या इस तरह से क्या ये वाकई में कोई एक कार्रवाई होने जा रही है, या ये तासुर दिया रहे हैं विक्टिमाइजेशन का? देखिए जी, तासुर जो भी है ना, मैं तो ये कहता हूँ, आपने वो फिल्म देखी है टाइटैनिक, जो दुनिया का सबसे बड़ा जहाज़ उन्होंने बनाया था, और जिसने बनाया था वो उसने ये दावा भी किया था, तौबा नौज़ुबिल्लाह, कि ये ऐसा जहाज़ हमने बनाया है कि कुदरत भी इसको नहीं डुबो सकती, लेकिन वो पहले ही अपने जो वॉयज है सफ़र में वो डूब गया। तो ये मुझे लगता है पीपल्स पार्टी वाले सारे जो है ना, बुजुर्गा और सारे, ये वो टाइटैनिक पे इस वक्त बैठ गए हैं और लोगों को खुदा हाफिज कह रहे हैं कि हम सबसे बड़े जहाज़ में जा रहे हैं। तो ये डूबने वाली है टाइटैनिक पे बैठे, और मैं समझता हूँ आइंदा इनके लिए अच्छा वक्त नहीं है। अब बात करते हैं जीडीए के हवाले से। जीडीए थ्रू आउट जो रीशफलिंग हुई एक इमरान खान के बाद, उसमें तो उसका बिल्कुल वो डोरमेंट रोल रहा, आप खामोश रहे। लेकिन वैसे भी देखा जाए तो जीडीए पीपल्स पार्टी के मुतबादली देखा जाता है, लेकिन आपके अंदर वो जो पब्लिक जो वो है, मतलब एक लोगों में जाना और इस तरह से एक मोबिलाइजेशन वाला रोल जो है, आप क्यों ना उभार पाए अभी तक? देखिए, हर चीज़ सियासत में हर चीज़ का सही वक्त होता है, ठीक है। अब वक्त आ गया है जब हम लोगों में जाएं, और हम पूरे प्लानिंग कर रहे हैं लोगों में जाने के लिए। अगर उससे पहले हम लोगों में जाते तो अपना भी वक्त ज़ाया करते और लोगों का वक्त भी ज़ाया करते। आपको पता है, हज़ारों केस हैं हमारे कारकुनों और जो लीडर्स हैं उनके ख़िलाफ़, हज़ारों। वो केसेस बनाए गए हैं विक्टिमाइजेशन की बेसिस पर। हम नहीं चाहते अपने जो कारकुनान हैं या जो हमारे लीडर हैं उनको हम ये रिस्क लें और उनके ख़िलाफ़ मज़ीद जो है वो विक्टिमाइज उनको करवाएं। तो वो वक्त अब गुज़र गया, अब वो पीपल्स पार्टी की हुकूमत भी नहीं रही। तो अब ये वक्त है कि हम आएंगे और अपना जमहूरी हक़ इस्तेमाल करते हुए लोगों को अपना मैसेज ले जाएंगे, और हमें पूरी कभी उम्मीद है कि लोग जो है वो हमें फॉलो करेंगे इंशाअल्लाह ताला, और जो सही नताइज जो है वो जीडीए के हक में होंगे। अच्छा, यहाँ पे एक मैं आपको मतलब इस हवाले से सवाल करूंगा, ये जो रिसेंट एक गैदरिंग हुई थी आपकी जो है, वो राशिद महमूद सुमरो ने जो मुख्तलिफ पार्टीज के लोग मतलब वो बुलाए थे, जमीयतुल इस्लाम। हाँ जमीयत इस्लाम। अच्छा, वहाँ पे मुझे ये समझ नहीं आ रहा था कि मौलाना साहब एक तो पहले इक़्तिदार के मजे ले आए ऊपर, फिर उनके खिलाफ यहाँ लॉबिंग कर रहे थे, उसका तासुर क्या था कि वहां पे उसको इग्नोर किया गया था, तो तभी जब यहाँ पे उनको दिखाने के लिए कि आई एम गोना बी अपोजिट, मतलब क्या था ये? देखिए, इस सवाल का जवाब तो जेयूआई के लीडर ही दे सकते हैं, लेकिन मैं इतना कमेंट कर सकता हूँ कि जेयूआई की जो सियासत है, फैसले हैं, वो थोड़े डिसेंट्रलाइज्ड हैं। वो मरकज़ में जो फैसला है ज़रूरी नहीं है सूबों में वही फॉलो किया जाए। तो जो इस वक्त प्रैक्टिकली सियासत थी कि सिंध के अवाम को जिस तरीके से यरगमाल बनाया हुआ था पीपल्स पार्टी ने, तो उसके ख़िलाफ़ जज्बात जो हैं वो मेरे भी ऐसे ही हैं और राशिद महमूद सुमरो साहब के भी वैसे ही हैं। इस वजह से हम एक प्लेटफॉर्म पे आए, और जो लड़काना इत्तेहाद है वो जो बिलावल भुट्टो के जो भी लड़काना से लड़े थे और तकरीबन हार गए थे, तो वो उसमें जेयूआई उनके ख़िलाफ़ खड़ी थी हमारे साथ लड़काना इत्तेहाद में। तो ये जो डायनामिक्स है पॉलिटिक्स की, वो सिचुएशन बेस्ड है। जैसे सिंध के हालात थे तो जेयूआई की अपनी सिंध की पॉलिसी अलग थी। तो अभी भी हमें पूरा यकीन है कि अब लड़काना इत्तेहाद जैसे हर डिस्ट्रिक्ट में हम कोशिश करेंगे कि इत्तेहाद बने और आवाम का प्लेटफॉर्म बने मुश्तरका, जिसमें जीडीए भी शामिल लीड करेगी और जेयूआई भी होगी, दीगर मजहबी और सियासी जमातें भी होंगी। जी नाज़रीन, हिते वक्त है कि ब्रेक मिलों था एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक खां पोइ।
वेलकम बैक नाजरीन। जी सरदार साहब, यहाँ पे आपसे ये है कि आप एक अभी अपनी जो वो है री मोबिलाइज करने जा रहे हैं और पीपल्स पार्टी के अगेंस्ट जा रहे हैं। आपके पास सिर्फ ये स्लोगन होगा एंटी पीपल्स पार्टी, या कोई आपके पास एक प्लान है पूरा कि आप किस प्लान को लेके जा रहे हैं और किस तरह से अवाम को आप कन्विंस करेंगे कि नाउ वी आर द बेस्ट देखिए, अल्टरनेटिव? जितनी सियासत होती है वो अवाम से ताल्लुक़ रखती है। जो इश्यूज होते हैं वो अवाम के इश्यूज होते हैं, जिसको सियासी पार्टियां जो है उठाती हैं और अपने जो उसूल बनाती हैं और अपना लाएमल बनाती हैं। तो इस वक्त जो हालात है, जीडीए ने बड़ी अक्लमंदी के साथ और बहुत ही बुर्दबारी के साथ सियासत की है पिछले ये 5 साल में, और हमने वो सारे इश्यूज पर भी हम बोले हैं। इस वक्त सिंध में हो क्या रहा है, ये 15 साल में हुआ क्या है? करप्शन, ठीक है, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन, महंगाई, कराची इलेक्ट्रिक, ठीक है ना, लोड शेडिंग, नौकरियों का बेचना, आम आदमी को जो है नौकरी के हक से महरूम कर दिया गया। पैसे देंगे तो नौकरी मिलेगी, ठीक है। एग्रीकल्चर तबाह, ठीक है, अरबों रुपए ये कैनाल की लाइनिंग के लिए बजट में रखते हैं और सब खा जाते हैं। सारे वैसे ही के वैसे हैं, सारे आपकी जो पानी के लाइनें जो हैं, मतलब कैनाल्स हैं, ठीक है। तो ये सारे इश्यूज जो है ये हमारी पॉलिसी का हिस्सा है। हम जो बात कर रहे हैं उन तमाम चीज़ों को हम करप्शन फ्री सोसाइटी चाहते हैं। हम कोशिश करेंगे कि ऐसी गवर्नमेंट बने जिसमें करप्शन ना हो। ये कोई नई बात नहीं है, सिंगापुर में, दूसरे मज़हब ममालिक में ये किया गया, इम्प्लीमेंट किया गया है। करप्शन नाम की कोई चीज़ वहाँ नहीं है। जब होती है तो फिर ऐसी पब्लिकली सज़ा मिलती है कि दूसरे लोग जो है वो खौफजदा हो जाते हैं करप्शन करने से। लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन जो है वो सही होनी चाहिए। यहाँ पर लोग महफूज नहीं है, अवाम जो है वो शहरी महफूज नहीं है। अच्छा, यहाँ पे केसेस आप देख रहे हैं, तो ये एक पूरा आप वो कर रहे हैं, प्यारी केस है, उसी पे आ रहा था, ठीक है। लॉ ये क्या है, ये पुलिस की फेलियर है। ये अभी तक क्यों नहीं गिरफ्तार हुए? या जान मोहम्मद मेहर का केस है, इससे पैसे वो शायद अजीज मेमन साहब का केस है। ये क्या है? सारे रोजाना कराची में मोबाइल छीनने के वारदात ऐसे गोली मारते हैं जैसे कि कोई बात ही नहीं है, ठीक है। तो ये सारी लॉ एंड ऑर्डर की फेलियर जो है ये एडमिनिस्ट्रेशन की फेलियर है। अच्छा, जिस तरह से मैं इसी में ऐसे आपसे सवाल ले रहा हूँ, देखें पीपल्स पार्टी तो अब ये तासर है कि भाई वो एक फ्यूडल्स की जमात है जो फंडामेंटलिस्ट हैं, तो मतलब जीडीए शुड बी लाइक, या जो भी अल्टरनेटिव हो उसका, तो वो एक मिडिल क्लास को अट्रैक्ट करें। तो व्हाट एक्चुअली कैची स्लोगन जीडीए हैज के टू अट्रैक्ट द मिडिल क्लास? क्योंकि आप पहली बात तो मैं आपसे एग्री नहीं करता कि पीपल्स पार्टी एक फ्यूडल की क्लास है। फ्यूडलिज्म एक तौर तरीके का नाम है, ठीक है। उसमें जो भी होगा वो उसी तौर तरीके से जब चलेगा तो आप कहेंगे ये फ्यूडल है, ठीक है। लेकिन पीपल्स पार्टी एक करप्ट टोला है। वो फ्यूडल हो या इंडस्ट्रियलिस्ट हो या एक्स ब्यूरोक्रेट हो या कोई भी हो, वो करप्शन पे यकीन रखता है। तो वो एक करप्ट टोला है। वो ना फ्यूडल है, ना वो कम्युनिस्ट है, ना वो सोशलिस्ट है। वो करप्शन की पैदावार है और करप्शन करने ही उसको आता है। तो मैं तो थोड़ा सा आपसे इख्तलाफ इस बात पे करता हूँ कि फ्यूडलिज्म की बात जब हम करते हैं तो जज्बात की रौ में वो नज़रियाती सियासत वाली करते हैं, जो कि अब रही नहीं है। तो चीज़ों को सही अगर देखा जाए तो फिर उसका इलाज भी सही हो सकता है। लेकिन अगर सही तरीके से उसको न देखा जाए और एक पुरानी थ्योरी जो है सामने रखते हुए उसको डिस्क्राइब किया जाए, लेबल किया जाए, तो बेज़ाहिर उसका इलाज भी नहीं होगा। हाँ, तो फिर जिस तरह से हम बात कर रहे हैं कि ये हमारे सोसाइटी में, आपने जैसे कहा ना कि मुख्तलिफ ब्रूटलिटीज पे मुख्तलिफ वॉइसेस जो हैं मिडिल क्लास की तरफ, सिविल सोसाइटी की तरफ एक रिएक्शंस आते हैं, लेकिन वो आगे जो है किसी मंतक के अंजाम पे इसलिए नहीं पहुंच पाते कि वहां पे कोई एक अच्छा पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म नहीं मिल पाता उनको। जिस तरह से फातिमा का केस है,
تو اس کیس پہ آپ ایز اے جی ڈی اے ریپرزینٹیٹیو کیا کہیں گے؟ آپ کا کیا موقف ہے، کیا ہونا چاہیے اور نہیں، ہم کس نے طرح سے بالکل اس آپ کو سپورٹ کنڈیم کرتے کیا ہیں ہے. کیا؟ ہماری وہاں کی لوکل چیپٹر جو ہے وہ بالکل احتجاج میں شامل رہا ہے. اور ہم سمجھتے ہیں دوسری بات یہ کہ یہ لا اینڈ آرڈر ٹھیک کرنا، جو لا اینڈ آرڈر ٹھیک کرنے کی ایجنسیز ہیں ان کا کام ہے نا. تو وہ کس کے کنٹرول میں ہے؟ وہ سٹنگ گورنمنٹ کے کنٹرول میں ہے. تو اگر یہ واقعات ہو رہے ہیں تو یہ سٹنگ گورنمنٹ اس کے لیے رسپانسبل ہے. تو ہم تو گورنمنٹ کو کرٹیسائز کریں گے نا کہ وہ ان میں اہلیت نہیں ہے کہ وہ ایڈمنسٹریشن کو صحیح طریقے سے چلائے. تو لہٰذا ہم وہی کر رہے ہیں اور ہم نے ہمیشہ آواز اٹھائی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہو گیا، اب جو ہے وہ سختی کے ساتھ نپٹنا چاہیے. کوئی کتنا طاقتور ہو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ایکویلٹی بیفور لا ہونی چاہیے. لا اینڈ آرڈر جو اسی وقت قائم نہیں ہو سکتا جب تک قانون کی حکمرانی نہیں ہوگی. میں کروں تو ٹھیک ہے، آپ کریں تو غلط ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اگر رہے گا تو پھر قانون کی حکمرانی نہیں رہ سکتی. تو قانون کی حکمرانی کے لیے ضروری ہے کہ ہم جو ویسٹڈ انٹرسٹ ہے، جو اب پاورفل لوگ ہیں، وہ جس طریقے سے آتے ہی ساتھ وہ بولتے ہیں ایس ایس پی میرا نہ ہونا چاہیے، ڈی سی میرا ہونا چاہیے، فلانا میرا ہونا چاہیے، اور ان کے ذریعے سے وہ پھر جو ہے کنٹرول کرتے ہیں اپنے علاقے کو اور آئندہ اپنے پوری فیملی کو پروموٹ کرتے ہیں. تو یہ جب تک ہوتا رہے گا تو قانون کی بالادستی نہیں ہو سکتی. اچھا، میرا سوال پھر آپ کے آخر میں وہ اسی پر ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ کے حوالے سے سیٹ اپ جو سنا ہے کہ پنجاب میں یا ان دونوں کے ساتھ جو ہے وہ ہاتھ ہو گیا، یا جو ایک بات سائرہ بانو کے حوالے سے وہ تھی کہ ان کو چھوٹی بہن پسند آ گئی ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اوپر جو وہی میں نے دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں کہ پنجاب میں کس طرح کی سیاست ہوگی؟ یہ جو استحکام پارٹی ہے وہ اس کو بھی کھلا چھوڑ دیا گیا ہے، وہاں کچھ گروپس کے پی کے میں چھوڑے جا رہے ہیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ ری لانچ کا سیٹ اپ ہے جس پارٹی کو دیوار سے لگایا جاتا تھا، یا جو ان کو ہی دیا جائے گا آگے کہ ری الیکشن کروا کے؟ دیکھیں، میں اس میں اپنی آنیسٹ اوپینین دوں گا. وہ یہ کہ پنجاب میں جو ڈیزائرڈ آبجیکٹیوز تھے وہ شاید اتنے آسانی سے حاصل نہیں کر پا رہے. تو ظاہر ہے کہ نون لیگ کی ضرورت پڑے گی، اور آگے چل کے حالات چینج ہو جاتے ہیں مجھے نہیں پتا، لیکن فی الحال جس طرح سے ہے میں سمجھتا ہوں نون لیگ کے سندھ میں ان کی یہ ضرورت نہیں ہے. کیونکہ سندھ میں وہ جو جس ایلیمنٹ کو وہ دبانا چاہتے ہیں وہ اتنے اسٹرانگ یہاں پر تھے ہی نہیں. تو سندھ میں ضرورت نہیں پڑے گی، لیکن پنجاب میں شاید ان کو ضرورت پڑے. اور اگر پولیٹیکل پروسیس میں ہی رہیں تو، لیکن اگر پولیٹیکل پروسیس سے ہی آپ کو کیا لگتا ہے یہ پولیٹیکل پروسیس میں ہوگا، رہ کے ہوگا؟ میں سمجھتا ہوں ہوگا. میں سمجھتا ہوں کہ بہتری آئے گی اور پولیٹیکل پروسیس جو ہے وہ زیادہ کامیاب رہے گا. اور جو بھی ہے دیکھیں، ہماری تو دعا ہے کہ تھوڑی سی اس میں کنسیڈریشن ہونی چاہیے. یہ ملک ہمارا ہے، ہمیں اس کو ترقی دینا ہے. کسی کو نہ ہم سمندر میں پھینک سکتے ہیں نہ دیوار کے اس طرف پھینک سکتے. ہمیں انہی سے ڈیل کرنا پڑے گا. اور اگر تھوڑی مفاہمت کی فضا بنے تو میں سمجھتا ہوں یہ بہت ہی ملک جو ہے بہتر طریقے سے رن کیا جائے گا. ذاتی انا اور ذاتی ایگو کے پر سیاست اگر ہوگی تو پھر اس کے نقصانات بھی ہیں. جی سردار صاحب، آپ کے ساتھ مختلف کانفرنس جماعتیں بھی آپ کو ساتھ جوائن کر رہی ہیں، تو کیسا لگتا ہے کہ کچھ آپ کو امکانات ہیں کہ کس طرح کے اور بھی کچھ پارٹیز ہوں یا فرد ہوں آپ کو جوائن کرنے جا رہے ہیں پیپلز پارٹی کا اگینسٹ، سے کس طرح کا ایک مضبوط اتحاد بنا سکیں دیکھیے، گے آپ؟ ہماری کوشش یہی ہے کہ ہم تمام پولیٹیکل ایلیمنٹ کو جی ڈی اے کے پلیٹ فارم پہ لائیں. اگر جی ڈی اے کے پلیٹ فارم پہ نہیں بھی آتی تو جی ڈی اے جس پلیٹ فارم پہ ہے وہ اس میں وہ شامل ہوں. اس میں ہمارے پاس جو دو بڑی اسٹرانگ کانفرنس پارٹیاں ہیں وہ آلریڈی ہے. ہم مزید کوشش کریں کہ دیگر کانفرنس پارٹیاں بھی جو ہیں وہ ہمارے ساتھ چلیں اور الیکٹورل پروسیس میں وہ شامل ہوں. کیونکہ بعض کانفرنس پارٹیاں جو کہ بہت عوام میں جڑیں رکھتی ہیں
وہ الیکٹورل پروسیس میں ہی نہیں ہے. کیا آپ کے پاس ایسا کوئی پلان ہے کہ آپ کچھ دیکھیں سندھ کا مفاد سب سے بڑا پلان ہمارا جو ہے وہ سندھ کے مفاد کو سرو کرنا ہے اور سندھ کے لوگوں کی خدمت کرنی ہے. سندھ کے لوگوں کو جو ہمارے وسائل ہیں, جو ہماری ایک وہ ہم دے سکتے ہیں, بینیفٹ دے سکتے ہیں عوام کو, وہ اس میں اسی وقت دے سکتے ہیں جب ہم حکومت پہ ہوں گے اور انصاف سے ہم وسائل کو بروئے کار لاتے ہوئے سندھ کے عوام کی زندگیاں بہتر کر سکیں. دیکھیں تعلیم ہے نہیں ہے, تعلیم کا بیڑا غرق کر دیا انہوں نے, ہیلتھ فیسلٹیز کا بیڑا غرق کر دیا انہوں نے, ٹھیک ہے. اور چیزوں کو تو چھوڑ دیں آپ, کرپشن وغیرہ کو. سیلاب زدگان جو ہے, بارشوں کے نتیجے میں جو لوگ بے گھر ہوئے, لاکھوں لوگ جو ہیں وہ سڑکوں پہ آ گئے, جو ہزاروں لاکھوں گھر جو ہے وہ بہہ گئے, جانور, مویشی, ایگریکلچر لوگوں کا تباہ ہو گیا. یعنی کہ ایک دم سے ان کا ایک جو کاروبار زندگی چل رہا تھا وہ بالکل رک گیا, وہ بالکل سڑک پہ آ گئے, ٹھیک ہے. جو کچھ وہ لا سکتے تھے, کوئی کپڑا لتا, وہ صرف ان کے پاس ہے, اور چرپائیوں پہ وہ سڑک پہ بیٹھے ہوئے تھے, ٹھیک ہے. یہ حکومت کا کام نہیں تھا کہ ان کو ان کی داد رسی کرتے, یہ حکومت کا کام نہیں تھا ان کو شیلٹر دیتے, ان کو کھانا مہیا کرتے, لیکن وہ بیچارے ویسے ہی بیٹھے رہے اور یہ جو ہے اس کا ایکسپلائٹ کرتے رہے اس کو باہر کی ایجنسیوں کے سامنے, تاکہ ان کو ڈالر ملے اور یہ اپنے پیٹ میں ڈالیں, ٹھیک ہے. ان کو سیلاب زدگان کو کچھ نہیں مل رہا تھا. جانے سے 15 دن پہلے وہ کہتے ہیں کہ جی ہم لاکھوں گھر ان کو بنا کے دیں گے, اور ایک آدھ تصویر بھی پتہ نہیں کس گھر کے سامنے کھڑے ہو کے, ایک بیچاری غریب فیملی کے ساتھ کھڑے ہو کے تصویریں کھنچوائی کہ جناب ہم نے گھر 15 دن میں گھر بنا کے دے دی. تو یہ ظلم جو ہے اس کے خلاف ہم اور سندھ کے عوام انشاءاللہ اس الیکشن میں کھڑے ہوں گے. سردار صاحب, جو سوال سب سے اہم ہے ابھی بھی جو میڈیا چینل سے جس طرح سے سیاسی افق پہ وہ بھاری ہے, وہ ہے نواز شریف کی واپسی. آپ کو کیا لگتا ہے, ابھی بھی ایک ٹینٹیٹیو انہوں نے ٹائمنگ تو دے دی ہے کچھ میٹنگز کے بعد, آپ کو کیا لگتا ہے نواز شریف واپس آئیں گے؟ دیکھیں میں یہ بات پرسنل ہو جائے گی, لیکن میں نواز شریف صاحب کو بہت اچھی طرح سے جانتا ہوں, میں 20 سال ان کے ساتھ تھا. نواز شریف اس وقت تک نہیں آئیں گے جب ان کو گارنٹی جب تک یہ نہیں ملے گی کہ وہ وزیر اعظم بنیں گے, پیریڈ. اچھا, آپ کو بھی یہ بھی لگتا ہے کہ کیونکہ یہ تو چلا جا رہا ہے کہ نیکسٹ وزیر اعظم جو ہے وہ مریم نواز ہوگی یا کچھ اس طرح کے معاملات ہیں ان میں, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ نواز از اسٹل سم ہاؤ پلاننگ اور ولنگ ٹو گو فار دا پی ایم سیٹ؟ میرا خیال وہ بالکل بننا چاہتے ہیں, کیونکہ ان کا یہ خیال ہے کہ ان کے ساتھ زیادتی ہو گئی اور وہ جو فنشڈ ایجنڈا ہے ان کو پورا کرنا ہے, تو وہ وزیر اعظم بن کے ہی وہ کر سکتے ہیں, تو انہیں وزیر اعظم بننا چاہیے. جی سردار صاحب, تھینک یو سو مچ فار اگین جوائننگ اس, بڑی مہربانی. جی ناظرین, کرٹیکل ٹاک جو وقت جو ختم تیسے تو ہی ملندہ کہ نئے پروگرام سا بے ہفتے تیسے نے اجازت. اللہ بھائی.